सभी को मालूम है कि हम अकेले नहीं हैं, मेरे साथ भी एक शैतान है, सबके साथ एक शैतान है, शैतान के साथ एक फरिश्ता है। आप हजरात खुद देखते होंगे कि कभी आपका दिल कहता होगा कि नमाज की तरफ चले और वही दिल कहता होगा नहीं इधर चलो, तो दर हकीकत शैतान और फरिश्ते के दरमियान लड़ाई होती है। अगर शैतान जीत गया तो आपको नमाज से हटा दिया, और अगर शैतान हार गया तो आपकी नमाज की तरफ वो फरिश्ता लेकर चला जाता है। तो हमेशा जो हमारा खुला हुआ दुश्मन शैतान है हमारे साथ लगा हुआ है, 24 घंटा मेहनत कर रहा है कि किस तरीके से मैं जहन्नमी बना तो इस बंदे को भी जहन्नम में लेकर जाऊं, और उसी मेहनत के लिए वो हमेशा हर आन हर लम्हा यही कोशिश करता है कि इस बंदे को राह रास्त से हटाकर अल्लाह की नाफरमानी कराऊं और इसको जहन्नम में ले जाने का एक जरिया एक सबब कोशिश करता है। लेकिन दोस्तों, आप अहले ईमान हैं, आप मुसलमान हैं, आपके पास ईमान की ताकत है, आपको शैतान को हराना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, इस्लाम के अंदर मुकम्मल तरीके से दाखिल होना है। शैतान जो आपका खुला हुआ दुश्मन है, मेरा दुश्मन है, सबका दुश्मन है, उस दुश्मन को सबक सिखाना है, उसे बताना है, और उसको सबक सिखाने के लिए कोई तरीका भी तो होना चाहिए, कोई हथियार भी तो होनी चाहिए। ऐसा तो नहीं बस सोच लिए कि हरा दिए। शैतान एक खुला दुश्मन है, तो खुले दुश्मन को हराने के लिए तरीका भी होना चाहिए। इमाम गज़ाली अलैहिर्रहमा ने तरीका बयान किया। उन तरीकों में से सबसे पहला तरीका उन्होंने बयान किया सुहबते सालिहीन, सुहबते औलिया, सुहबते उलमा, कि जो लोग इस दुनिया में जिंदगी गुजार रहे हैं, जो मुसलमान है, वो ये अज़्म और इरादा कर ले कि मैं सुहबते सालिहीन यानी उलमा की सुहबत को इख्तियार करूंगा। बहुत सारे उलमा हैं, जिस आलिम से आपका दिल मुतमईन हो जाए, आपको ऐसा महसूस हो कि ये आलिम मेरे लायक है, ये आलिम बिल्कुल सौम सलात का पाबंद है, ये सही शरीयत के मुताबिक चल रहा है, शरीयत की तशरीह ये सही तरीके से कर रहा है, तो आप उस आलिम की सोहबत को इख्तियार कीजिए। अपने दुनियावी कामों को, हर एक काम को उस आलिम के मशवरे के मुताबिक चलिए। दोस्तों, सोहबत की ताकत क्या है आपको मैं बताता चलूं कि आप भी इंसान, मैं भी इंसान, आप भी मुसलमान, मैं भी मुसलमान, सब मुसलमान, लेकिन जो मकाम, जो मर्तबा, जो ओहदा, जो मनसब सहाबा को मिला किसी और को नहीं मिला, और सहाबा को जो ओहदा मिला, जो मनसब मिला, जो मकाम मिला, वो महज इसीलिए मिला कि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत इख्तियार किया। तो महज सोहबत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के बारे में वादा कर दिया कि रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, कि अल्लाह उनसे राजी हो गया और उन्होंने अल्लाह को राजी कर लिया। ये बड़ा मुस्ता अल्लाह ने सुना दिया। तो आप हजरात ये अज़्म करें, पहला अज़्म करें कि आप उलमा की सोहबत को इख्तियार करें। अब कोई शख्स खड़ा हो जाए और ये कहने लगे कि हमारी बस्ती के अंदर कोई आलिम है ही नहीं, तो हम आलिम की सोहबत को किस तरीके से इख्तियार करें? या आलिम तो है लेकिन मेरा दिल उस पर मुतमईन नहीं है, तो ऐसी सूरत में भी इमाम गज़ाली अलैहिर्रहमा ने एक और नुस्खा बयान किया है, और वह नुस्खा ये बयान किया है कि आपका कोई ना कोई बेस्ट फ्रेंड जरूर होगा, आपका दोस्त जरूर होगा। आप अपने दोस्त से मुआहदा कीजिए। यकीनन हर एक मुसलमान जानता है, हर एक मुसलमान जानता है कि इस्लाम को कबूल करने के बाद हम आजाद नहीं, हम दायरे इस्लाम में है और इस्लाम के मुताबिक ही हमें चलना है, लेकिन शैतान मरदूद है जो हमें राह रास्त से हटा देता है। हर एक मुसलमान जानता है। तो आप दोनों साथी, दोनों दोस्त आपस में मुआहदा करें कि देखो भाई, अगर मैं गलत काम करूं तो मेरे दामन को पकड़ लेना, और अगर तू गलत काम करेगा तो मैं तेरे दामन को पकड़ लूंगा। अगर मैं नमाज से मुंह फेरूं तो तू मुझे नमाज की तरफ लेकर चलना, और अगर मैं नमाज से मुंह फेरूं तो तू मुझे नमाज की तरफ ले चलना। गोया आप लोग दोनों साथी बेस्ट फ्रेंड इस बात पर मुआहदा कर ले कि देख सुन, आज से हम दोनों पक्के सच्चे मुसलमान हो गए और हम दोनों सही तरीके से इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे। अगर इस्लाम के खिलाफ मैं चला तो तू पकड़ लेना, और अगर इस्लाम के खिलाफ तू चला तो मैं पकड़ लूंगा। इंशाअल्लाह अज़ीज इमाम गज़ाली अलैहिर्रहमा की इस बात पर आप अमल करेंगे तो एक वक्त आएगा 40 दिन के अंदर एक इनकलाब आ जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि इस बात पर अमल किया जाए। अब कोई ये खड़ा हो जाए और ये कहने लगे कि मेरा कोई दोस्त ही नहीं, मैं बिल्कुल तन्हा रहना पसंद करता हूं, मेरा दोस्त ही नहीं, आलिम भी नहीं, तो फिर मेरी इस्लाह किस तरीके से हो सकती है? मेरे नफ्स का किस तरीके से, मेरी नफ्स की दवा किस तरीके से मिल सकती है? इमाम गज़ाली अलैहिर्रहमा ने यहां पर भी आपको तिश्ना नहीं छोड़ा है, अकेला नहीं छोड़ा है। इस सूरत में भी इमाम गज़ाली अलैहिर्रहमा ने कहा है कि देखो, जिसका दोस्त नहीं होता उसका दुश्मन जरूर होता, और दोस्त की खासियत होती है, दोस्त की अलामत होती है कि दुश्मन के अयूब को निकाले और बयान करे, ये खासियत होती है। तो
تو کہا امام غزالی علیہ الرحمہ نے اگر آپ کا دوست نہیں تو آپ دشمن سے سبق لیجئے، وہی دشمن آپ کے عیوب کو، آپ کی خامیوں کو بیان کرے تو آپ غور سے سنیے اور اپنے آپ سے پھر سوال کیجئے اور پوچھئے کہ یہ دشمن جو میرے عیوب کو نچاور کر رہا ہے، بیان کر رہا ہے، کیا یہ عیب میرے اندر ہے؟ اگر وہ عیب آپ کے اندر ہے تو اس عیب کو نکال پھینکیے اور عزم کر لیجئے کہ آج اس کی نظر میں کہیں نہ کہیں میں مردود ہوں، ذلیل ہوں، رسوا ہوں، تو وجہ گناہ ہے، اور عزم کر لیجئے، گناہ کو چھوڑنے کا ارادہ کر لیجئے۔ انشاءاللہ العزیز ایک وقت آئے گا کہ اللہ آپ کے لیے اس دشمن کے دل کے اندر محبت ڈالیں گے اور وہی دشمن آپ کے قدموں تلے آئے گا اور آپ سے محبت کے لیے ہاتھ بڑھا دے گا اور آپ کی بھی اصلاح ہو جائے گی، اس کی بھی اصلاح ہو جائے گی۔ تو یہ تین طریقے ہو گئے۔ پہلا طریقہ کہ علماء کی صحبت کو اختیار کیا جائے، دوسرا طریقہ اپنے دوست سے معاہدہ کیا جائے، تیسرا طریقہ کہ آپ اپنے دشمن سے سبق حاصل کیجیے۔ اب کوئی کہے کہ میں جنگل میں رہتا ہوں، جہاں نہ عالم ہے، یہ آخری نسخہ ہے، یہ اہم نسخہ ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جنگل میں تو نہیں رہتے ہیں بستی میں ہی، لیکن تنہائی میں رہتے ہیں، عالموں کے پاس جانا نہیں چاہتے، کیونکہ ہر زمانے کے اندر ہر ایک چیز کی ڈپلیکیٹ ہے، ہر ایک چیز کی، عالموں کے بھی ڈپلیکیٹ ہے۔ یہ میں نہیں کر رہا ہوں، علماء بیٹھے ہوئے، علماء سو کی مثال موجود ہے، علماء سو کے بارے میں اللہ کے رسول نے بیان فرما دیا، ایک لمبی تفصیل میں اس میں نہیں جانا چاہتا۔ تو اگر آپ کا دل مطمئن نہیں ہوتا کسی عالم کا، کوئی بات نہیں، تو آپ دوست سے، خلاصہ یہی ہے کہ اگر آپ کے پاس عالم کی صحبت میسر نہیں، کسی دوست کی نصیحت میسر نہیں اور کوئی دشمن نہیں جو آپ کے وجوہ کو بیان کرے، آپ جنگل میں ہیں یا کہیں بھی ہیں، تو ایسی صورت میں امام غزالی علیہ الرحمہ نے ایک اہم نسخہ بیان کیا اور اس نسخے کو آپ لوگ گانٹھ باندھ لیجئے، کیونکہ اس پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے آسان ہے۔ ہر ایک شخص کہیں جانا نہیں پڑے گا، کسی سے سیکھنا نہیں پڑے گا، کسی سے پوچھنا نہیں پڑے گا، بس آپ اپنے آپ ہی اس نسخے کو اخذ کر کے پکڑ کر آپ اپنی اصلاح کر سکتے ہیں۔ اور وہ نسخہ یہ ہے، امام غزالی علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ مسلمانوں سنو، اگر تمہارے پاس علماء کی صحبت میسر نہیں، اگر تمہارے پاس دوست کی نصیحت میسر نہیں، اگر تمہارے پاس دشمن نہیں جو تمہارے عیوب کو بیان کر سکے، تو دوستو سنو، رات میں جب تم سوتے ہو، بستر کو پکڑتے ہو، آنکھ بند کرنے سے پہلے اپنی پوری زندگی کی نہ صحیح اس دن کی زندگی کی پوری فلم کو دیکھ لینا اور اپنے آپ سے پوچھنا کہ آج میں نے جو زندگی گزاری ہے کس طریقے سے زندگی گزاری ہے، کیا شریعت کے مطابق میں نے زندگی گزاری ہے یا شریعت کے خلاف میں نے زندگی گزاری ہے، کیا میں نے کسی کا حق مارا ہے، کیا میں نے کسی کا دل توڑا ہے، میں نے زندگی جو گزاری ہے کس طریقے سے گزاری ہے، اس سے آپ اپنے آپ سے سوال کیجئے، اپنے آپ سے پوچھئے۔ یقیناً ہر ایک شخص اپنے بارے میں زیادہ بہتر جانتا ہے، تو آپ جب سوال کریں گے تو نتیجہ نکل کے آئے گا کہ میں نے گناہ کیا یا نیکی کی۔ تو ایسی صورت میں امام غزالی علیہ الرحمہ نے بیان کیا ہے وہ یہی کہ مختصر کہ اگر آپ نے گناہ کیے ہیں تو گناہ کی صورت میں آپ توبہ کریں، التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کیونکہ توبہ ایک ایسی چیز ہے کہ جب بندہ دل سے توبہ کرتا ہے، دل سے جب توبہ کرتا ہے، توبہ کے مفہوم کو بہت سے لوگ جانتے بھی نہیں ہوں گے، کچھ لوگ ایسے ہیں جو کان پکڑتے ہیں توبہ توبہ کر لیتے ہیں، اسے بہت چلتا ہے توبہ توبہ، لیکن توبہ کا مفہوم یہ نہیں ہے۔ اس پر کچھ اور جو ہمارے علماء کرام ہیں وہ بیان کریں گے کہ توبہ کسے کہتے ہیں۔ تو پہلے یہ کہ اگر آپ نے گناہ کے مطابق یعنی گناہ کرتے ہوئے زندگی گزاری ہے، شریعت کے خلاف زندگی گزاری ہے، تو آپ توبہ کیجئے، اور اگر آپ نے شریعت کے مطابق زندگی گزاری ہے تو ایسی صورت میں آپ اللہ کا شکر ادا کیجئے، سبحان اللہ کا شکر ادا کیجئے۔ اس شکر کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کے نیک اعمال میں دوام اور استمرار پیدا فرمائیں گے اور آنے والی زندگی کے اندر شیطان کے مکر و فریب سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ تو یہ چار اہم نسخے آپ تک پہنچا کے جا رہا ہوں۔ پہلا نسخہ کہ آپ عالم علماء کی صحبت کو اختیار کیجئے، دوسرا نسخہ کہ آپ اپنے دوستوں کی نصیحت سے سبق حاصل کیجئے، تیسرا نسخہ کہ آپ دشمنوں سے سبق حاصل کیجئے، اور چوتھا نسخہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ سے سبق حاصل کیجئے، اپنے آپ سے پوچھئے، دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ Thanks for watching. Don't forget like, comment, share and subscribe to Al Haq Media.